अब मैं दावत देता हूँ उस्ताजुल कुर्रा हज़रत मौलाना क़ारी एहसानुल्लाह साहब को कि वो तशरीफ़ लाएं और आपके सामने तिलावत फरमाएं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्ना लिल्मुत्तक़ीना मफ़ाज़न हदाइक़ व अअनाबा व कवाइब अतराबा व कअसन दिहाक़ा। ला यस्मऊना फ़ीहा लग़वन वला किज़्ज़ाबा जज़ाअन मिर रब्बिका अताअन हिसाबा। रब्बिस समावाति वल अर्ज़ि वमा बैनहुमा अर्रहमानि ला यमलिकूना मिन्हु खिताबा। यौम यक़ूमुर्रूहु वल मलाइकतु सफ़्फ़न ला यतकल्लमूना इल्ला मन अज़िन लह। यौम यक़ूमुर्रूहु वल मलाइकतु सफ़्फ़न ला यतकल्लमूना इल्ला मन अज़िन लह। لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا.
والملائكة صفا لا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه ذلك اليوم الحق فمن إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا بسم الله الرحمن الرحيم يوم يكون الناس كالفراش
فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدريك ما هي نار حامية صدق الله العظيم.